अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा ला यस्तहयी अन यदरिब मसलन मा बऊदतन फमा फौक़हा। इन्नल्लाहा, बेशक अल्लाह ताला। ये जो इन्ना है और अन्ना एक जैसे ही आते हैं, और इसका मतलब है बेशक और बेशक। इन्ना और अन्ना दोनों का मतलब है बेशक। अल्लाह जो अल्लाह है, ला यस्तहयी, ला का मतलब होता है नहीं, यस्तहयी वो हया करता, वो हया नहीं करता, शर्म महसूस नहीं करता। कौन? अल्लाह जल्ल शानहू। अन कह, यदरिबा मारे। यदरिब का मतलब है वो मारता है, या इसका मतलब होगा कि बयान करे। बयान करे, क्या बयान करे? मसलन, मिसाल, कोई मिसाल। मा बऊदतन, कोई भी हो, किसी मच्छर की क्यों ना हो। फमा फौकहा, या उससे भी आगे, यानी उससे भी बढ़ के, उससे भी बढ़ के यानी उसके ना छोटे होने में, या उससे भी कोई छोटी चीज, मच्छर से भी कोई छोटी चीज हो तो, या हल्की चीज हो, उसकी उसकी मिसाल देने से अल्लाह पाक नहीं कतराता और नहीं झिझक महसूस करता, नहीं शर्म करता है, बल्कि वो बयान करता है। क्यों करता है, अभी हम पढ़ेंगे। फ़अम्मल्लज़ीना, पस वो लोग, आमनू जो ईमान लाए, फ़यअलमूना तो वो जानते हैं, अन्नहू के बेशक वो जो है, अल हक़्क़ु हक है, मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से। व अम्मा और जो अल्लज़ीना वो लोग हैं, कफरू जिन्होंने कुफर इख्तियार किया, फयकूलूना तो वो सब कहते हैं, माजा अरादल्लाहु, अल्लाह ने क्या इरादा फरमाया है, बेहाजा मसला, ऐसी मिसाल से, इस मिसाल से अल्लाह का क्या इरादे हैं, ऐसी मिसाल क्यों बयान कर दी। युदिल्लु बिही कसीरन, गुमराह हो जाते हैं इससे, इन मिसालों से या इस कुरान से, कसीरन बहुत सारे लोग, वयहदी और हिदायत पाते हैं, हिदायत देता है वो, बिही इससे, कसीरन बहुत सारे लोगों को वो गुमराह करता है इससे, और बहुत सारों को, और बहुत सारों को हिदायत देता है। वमा युदिल्लु बिही, और गुमराह नहीं करता, इल्लल फासिकीन, मगर सिर्फ खुले वाज़ेह एलानिया गुनाह करने वालों को, फासिकों को, उन्हीं को गुमराह करता है। जरा बा मुहावरा सुनिएगा। बेशक अल्लाह अपनी मखलूकात में से कोई भी मिसाल बयान करने में शर्म या झिझक महसूस नहीं करता। मच्छर की, या फिर जो उससे बड़ी मखलूक मक्खी है, या जो हिकारत में इससे बढ़कर है, तो जो लोग ईमान लाए तो वो जानते हैं, यकीन रखते हैं कि वो उनके रब की तरफ से नाजिल करदा हक ही है मिसाल। और जहां तक उन लोगों का ताल्लुक है जिन्होंने कुफ्र किया, तो वो कहते हैं, अल्लाह ने क्या साबित करना चाहा है इसकी मिसाल देकर। और वो इस कुरान या मिसाल से बहुत सौ को गुमराह करता है और हिदायत देता है उससे बहुत सौ को, और वो इससे सिर्फ फासिकों को ही गुमराह करता है। अच्छा, मैं तफसीर में जाता हूं ताकि इसको मैं तफसीर से यहां से पढ़ूं। इससे पहले मुनाफिकीन की दो मिसालें अल्लाह ने बयान की कुरान मजीद में। एक तो मक्खी की मिसाल सूरह हज में, और दूसरे मकड़े की मिसाल सूरह अनकबूत में। कुत्ते की मिसाल भी है, गधे की मिसाल भी अल्लाह पाक ने दी है, और बहुत सारी मिसालें हैं। इस पे हमारे पास एक बड़ी अच्छी किताब है, कुरान की मिसालें जो अल्लाह पाक ने दी हैं, तो वो हमारे पास बड़ी अच्छी किताब है, वो मैं शेयर कर देता हूँ आपके ग्रुप में, मुझे याद दिलाइएगा रात को। तो अल्लाह पाक ने ये मिसालें जब अल्लाह पाक ने बयान कर दी ना, तो कुफार और मुनाफिकीन जब कुरान के चैलेंज का जवाब नहीं दे सके, तो उन्होंने एतराज खुद करना शुरू कर दिया कि अल्लाह ताला को ऐसी मिसालों की क्या जरूरत पड़ गई। फरमाया अल्लाह ताला किसी भी चीज को बतौरे मिसाल बयान कर सकता है, ये कोई ऐब नहीं है। अल्लाह ताला इससे हया करेगी, ऐसे कोई ऐब तो नहीं है कि अल्लाह इससे हया करे। वो मिसाल मच्छर की हो या जो उससे भी बढ़कर हकीर हो, मसलन मच्छर का पर या उसका जर्रा। मच्छर से बढ़कर होने से मुराद इससे बड़ी चीजें हैं, जैसे मक्खी, मकड़ा वगैरह वगैरह। हकीकत यह है कि जिस तरह बड़ी से बड़ी मखलूक अल्लाह की कुदरत
پر اور غیر اللہ کی بے بسی پر دلالت کرتی ہے، اسی طرح چھوٹی سی چھوٹی مخلوق بھی اللہ کی قدرت کا شاہکار ہے۔ پھر یہ بات سمجھانے کے لیے اگر چھوٹی مخلوق کی مثال زیادہ موضوع ہو تو اس میں کیا بات ہے؟ یعنی یہ ساری مخلوقات اللہ کی بنائی ہوئی ہے، وہ پودوں کی مثال دینا چاہے، اونٹ کی مثال دینا چاہے، وہ پہاڑوں کی مثال دینا چاہے، ہمیں ستاروں کی مثال دینا چاہے، یہ سب مخلوقات ہیں، اور جب آپ اس کو دیکھتے ہیں تو آپ اللہ تک پہنچ جاتے ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ کوئی مثال دینے سے کتراتا نہیں ہے۔ یہ اللہ پاک نے یہ مخلوقات ایسے نہیں بنائی، کوئی ابس نہیں بنائی، یہ اس میں نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی۔ اللہ جل شانہ کی مثالیں اور دنیا، یہ دوسری تفسیر دیکھیں ذرا۔ عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن مسعود اور چند صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے روایت ہے کہ جب اوپر کی 3 آیتوں میں منافقوں کی 2 مثالیں بیان ہوئی، یعنی آگ اور پانی کی، تو وہ کہنے لگے ایسی ایسی چھوٹی مثالیں اللہ تعالیٰ ہرگز بیان نہیں کرتا۔ اس پر یہ دونوں آیتیں اتری۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جب قرآن پاک میں مکڑی اور مکھی کی مثال بیان ہوئی تو مشرک کہنے لگے بھلا ایسی حقیر چیزوں کے بیان کی قرآن جیسی عظیم کتاب جو اللہ کی کتاب ہے، اس میں کیا ضرورت پڑ گئی؟ تو جواباً یہ آیتیں اتری ہیں جو ابھی ہم نے پڑھی ہیں، اور کہا گیا حق کے بیان سے اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا، خواہ وہ کم ہو یا زیادہ۔ لیکن معلوم ہوتا ہے کہ یہ آیت مکہ میں اتری، حالانکہ ایسا نہیں، واللہ واللہ اعلم، اور اللہ خوب جانتا ہے۔ واللہ اعلم کا مطلب ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، بہتر جانتا ہے۔ واللہ اعلم، اس کو ٹھیک پڑھا کریں، لوگ غلط پڑھتے رہتے ہیں۔ واللہ اعلم، یہ اعلم ایسا ہی ہے جیسے اکبر، سب سے بڑا ہے اللہ تعالیٰ۔ اللہ اور کیا ہو سکتا تھا؟ ارحم، سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ اللہ اکرم، سب سے زیادہ کرم کرنے والا ہے۔ اسی طرح ہے اعلم، سب سے زیادہ جاننے والا ہے۔ اور بزرگوں سے بھی اسی طرح کا شان نزول مروی ہے۔ ربی بن انس فرماتے ہیں کہ یہ خود ایک مستقل مثال ہے جو دنیا کے بارے میں بیان کی گئی۔ مچھر جب تک بھوکا ہوتا ہے زندہ رہتا ہے، جب موٹا تازہ ہوا مر گیا۔ اسی طرح یہ لوگ ہیں کہ جب دنیاوی نعمتیں دل کھول کر حاصل کر لیتے ہیں، وہی ان پر اللہ کی پکڑ آ جاتی ہے۔ یہ ما بعودتن سے کیا مراد ہے؟ ما بعودتن مطلب یہ ہوا کہ مثال چھوٹی سی چھوٹی ہو یا بڑی سے بڑی بیان کرنے سے اللہ تعالیٰ نہیں روکتا، نہ جھجکتا ہے۔ کسی شخص کی بخیلی کا ایک شخص ذکر کرے تو دوسرا کہتا ہے وہ اس سے بھی بڑھ کر ہے، تو مراد یہ ہوتی ہے کہ وہ اس سے بھی زیادہ گرا ہوا آدمی ہے۔ اسی طرح یضل بہ کثیرن کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ گمراہ کرتا ہے، اللہ پاک گمراہ بھی کرتا ہے، دیکھو یہ ذہن میں رکھو، اللہ پاک گمراہ کرتا ہے قرآن سے یا اسی مثالوں سے۔ کیا کیا مطلب اس کا؟ ان الفاظ سے کافروں کو جواب دیا گیا کہ مثالیں بیان کرنے سے اللہ کا کیا مقصود ہے۔ نیز مومنوں اور کافروں کے مقولے اس کی دلیل ہیں۔ قرآنی مثالوں کے ذریعے بہت سے لوگ گمراہ ہوتے ہیں جن کی عقلوں پر جہالت کا غلبہ ہوتا ہے، جن کی عادت صرف ضد، مقابلہ بازی، انکار اور مخالفت ہوتی ہے۔ وہ کلام کے بالکل معقول، مناسب اور محل وقوع کے مطابق، موقع محل کے مطابق ہونے کے باوجود وہ اس کا انکار کرتے ہیں، اور انہی مثالوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ بہت سے لوگوں کو ہدایت دیتا ہے جو غور و تحقیق کے عادی ہوتے ہیں اور انصاف کے خلاف بات نہیں کہتے، جو جانتے ہیں کہ حکمت یہی ہے کہ عظیم المرتبہ چیز کی مثال کسی قدر و قیمت والی چیز سے اور حقیر چیز کی مثال سے کسی ادنا شے سے دی جا سکتی ہے۔ اوپر یہ مثال نور اور نور کی مثال تھی، تاریکی کی مثال اللہ نے دی ہے، یہ سب چیزیں، یہ اس سے چیزوں کو سمجھانا بڑا آسان ہو جاتا ہے اور لوگوں کی سمجھ میں بھی آتا ہے۔ اسی طرح وما يدل به الا الفاسقون، اللہ اکبر، شریعت میں فاسق اس نافرمان کو کہتے ہیں جو کبیرہ گناہوں کا مرتکب ہو۔ یاد رکھیں، یہ ذرا تعریف سن لیں ذرا آپ، فاسق وہ نافرمان شخص ہوتا ہے جو گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوتا ہے، یاد رکھیں۔ ایک تعریف تو یہ ہے۔ فسق کے 3 درجے ہیں۔ ایک تغابی، وہ کہ آدمی اتفاق کیا کسی کبیرہ گناہ کا مرتکب ہو جائے اور اس کو برا ہی جانتا رہے، کہیں کہ یہ بس مجھ سے برا ہو گیا، یہ میں پتہ نہیں کیوں ایسا کر گیا۔ دوسرا ہے انہماک، کہ کبیرہ گناہوں کا عادی ہو گیا ہو اور اس سے بچنے کی پرواہ بھی نہیں کرتا۔ تیسرا ہے جہود، کہ حرام کو اچھا جان کر ارتکاب کرے، اس درجے والا ایمان سے محروم ہو جاتا ہے۔ پہلے 2 درجوں میں جب تک سب سے بڑے کبیرہ گناہ یعنی کفر اور شرک کا ارتکاب نہ کرے وہ مومن اور مسلمان ہے۔ مذکورہ
آیت میں فاسقین سے وہی نافرمانی مراد ہے جو ایمان سے خارج ہو گئے ہیں۔ بس یہ بات ہمیں سمجھ آ گئی کہ اللہ جل شانہ جو ہے وہ مثال کوئی بھی بیان کر سکتا ہے، اور اسی میں ہدایت ہے لوگوں کے واسطے۔ اچھا جی، دوسری آیت دیکھیں ذرا، الذین ینقضون عہد اللہ، یہ جو اللہ یہاں سے پڑھتا ہوں، الذین وہ لوگ، ینقضون جو توڑتے ہیں، عہد اللہ اللہ کا عہد یعنی وعدہ، من بعد اس کے بعد، میثاقہ اس کو مضبوط کرنے کے، مضبوط عہد کرنے کے بعد اس کو توڑ دیتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں فاسق۔ وَيَقْطَعُونَ اور توڑتے ہیں، قطع کرتے ہیں، کاٹتے ہیں، ما امر اللہ بہ ان یوصل، ما جو کچھ امر اللہ اللہ نے حکم دیا ہو بھی اس کا، ان یوصل کہ اس کو ملایا جائے، موصول کیا جائے، وصل دیا جائے، اس کو ملایا جائے، اس کو یہ توڑ دیتے ہیں، کاٹ دیتے ہیں۔ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اور تیسری علامت کیا ہے کہ یہ فساد کرنے والے ہیں زمین پر۔ اولئک یہ وہی لوگ ہیں، ہم الخاسرون جو خسارے والے ہیں، یہی لوگ خسارے والے ہیں۔ اگر محاورہ ترجمہ سنیے گا اس آیت کا، جو اللہ سے کیے گئے اس پختہ وعدے کو توڑ ڈالتے ہیں جو اللہ نے ان سے لے رکھا ہے، اور وہ اس تعلق کو کاٹ دیتے ہیں جس کے متعلق اللہ نے حکم دیا ہے کہ اسے ملا کر یا جوڑ کر رکھا جائے، اور وہ زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، وہ لوگ ہی نقصان اٹھانے والے ہیں۔ ایسا کر کے وہ اپنی ہی دنیا اور عاقبت برباد کر دیتے ہیں۔ اس آیت میں کہا گیا ہے کہ فاسق وہ لوگ ہیں جو اللہ کے عہد کو توڑ ڈالتے ہیں، یعنی وہ حقوق اللہ کی پرواہ نہیں کرتے۔ یہاں عہد سے مراد اللہ تعالیٰ کا وہ عہد ہے جو اس نے الست بربکم قالوا بلا کی صورت میں اپنے بندوں سے لیا تھا، اور اس عہد کو ان کی فطرت کا حصہ بنا دیا تھا اور ان کی سرشت میں شامل کر دیا تھا، اس کو بھی یہ بھول گئے ہیں، توڑ دیتے ہیں۔ اچھا، وَيَقْطَعُونَ سے مراد کیا ہے کہ وہ قطع رحمی یعنی رشتہ داروں سے تعلق نہیں رکھتے، تعلق توڑ دیتے ہیں رشتہ داروں سے، حقوق العباد کو پامال کرتے ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ جس معاشرے میں نہ حقوق اللہ کی ادائیگی ہو، نہ ہی حقوق العباد کی پرواہ ہو لوگوں کو، وہاں فساد اور بگاڑ پیدا ہو ہی جاتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ یہ وہی لوگ ہیں کہ وہ زمین کے نظام کی خرابی کا باعث بنتے ہیں۔ اب ذرا تفسیر میں دیکھتے ہیں تفسیر میں کیا کہتے ہیں۔ اس سے وہ عہد مراد ہے جو اللہ تعالیٰ نے گزشتہ آسمانی کتابوں میں حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے متعلق فرمایا تھا۔ ایک قول یہ ہے کہ عہد تین تھے۔ دیکھو، پہلا عہد کون سا تھا؟ وہ جو اللہ تعالیٰ نے تمام بنی آدم سے لیا تھا۔ یہ دیکھو یار، یاد رکھو احباب، یاد رکھو، آسمانوں میں نا ہمارے دو قسم کے نا جلسے ہوئے ہیں، بڑے جلسے ہوئے ہیں، دو۔ ایک تو جلسہ ایسا ہوا کہ اس میں اولاد آدم سب کی سب کو حاضر کیا گیا، اور ان سے اللہ پاک نے وعدہ لیا کہ الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا بلا، کیوں نہیں؟ سب مان گئے تھے، بعد میں آ کے بھول گئے اور توڑ دیتے ہیں وہ وعدہ سارا کا سارا۔ دوسرا جلسہ جو ہوا وہ خاص جلسہ تھا، اس میں انبیاء کرام کو جمع کیا گیا، سب صرف انبیاء کرام کو جمع کیا گیا، اور اللہ پاک نے ان سے وعدہ لیا کہ اگر میں تمہیں نبوت دوں، ٹھیک ہے، تو کیا جب میرا پیغمبر تمہارے پاس آئے، آخری پیغمبر تمہارے پاس جب آئے، تو تم لوگوں نے اس پہ ایمان لانا ہے اور اس کی مدد کرنی ہے اور اس کی نصرت کرنی ہے اور اس کی توقیر کرنی ہے تم لوگوں نے۔ تو یہ دو وعدے لیے گئے تھے، ان سب نے کہا ٹھیک ہے، ہم سب گواہ ہیں۔ اللہ پاک نے فرمایا میں بھی گواہ ہوں، اور سب کو پھر اس کے بعد نبوت عطا کر دی ہے۔ تو یہ ساری نبوت جتنی ہے، یہ جن کو ملی ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل ملی ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ قرآن مجید میں ہے، یہ قرآن مجید کا بتا رہے ہیں کہ یہ عہد جو ہیں، یہ تین عہد یہ قرآن مجید میں موجود ہے۔ ایک تو یہ وعدہ ہو گیا کہ ربوبیت کا اقرار لیا تمام سے، دوسرا عہد انبیاء کرام کے ساتھ مخصوص ہے کہ رسالت کی تبلیغ فرمائیں اور دین قائم کریں۔ اچھا، تیسرا عہد علماء کے ساتھ خاص تھا، علماء کو، کہ حق کو نہ چھپائیں۔ اس کا بیان سورہ آل عمران 187 میں ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیں، یہ سارے آیات یاد رکھیں۔ ما امر اللہ بھی، تو انہوں نے کیا کیا؟ وہ وعدے توڑ دیے، تین وعدے توڑ دیے انہوں نے۔ جن چیزوں کے ملانے کا حکم دیا گیا وہ یہ ہیں، رشتہ داروں سے تعلقات جوڑنا انہوں نے توڑ دیے، مسلمانوں کے ساتھ دوستی اور محبت کرنا انہوں نے نہیں کیا، دشمنی کی،
तमाम अंबिया कराम को मानना, उन्होंने कहा नहीं भाई हम आखिरी पैगंबर को नहीं मानेंगे, आप बहुत अच्छे लोग हैं लेकिन हम बतौर पैगंबर मोहम्मद को नहीं मानेंगे। तमाम किताबों की तस्दीक करना और हक पर जमा होना, इसमें कुरान मजीद भी था लेकिन उन्होंने कहा, यूद नसारा ने कहा भाई नहीं मान सकते। इस इनको कता करने का माना है रिश्तेदारों से ताल्लुक तोड़ना, अंबिया अलैहिस्सलाम को ना मानना और अल्लाह की किताबों की तस्दीक ना करना। बेहतरीन तफसीर है ये, बेहतरीन तफसीर हो गई कि भाई क्या तोड़ते हैं, वो ये तोड़ते हैं, ये चीजें तोड़ देते हैं। और वो कौन सा अहद था? अहद हमने तीन अहद पढ़ लिए। एक था तमाम बनी आदम का, एक था पैगंबरों के साथ जो अहद लिया, और एक उलमाए कराम को जो उससे अहद लिया था। ये तीनों अहद जो है वो तोड़ देते हैं और ये इस पे अमल नहीं करते। सिले रहमी की ताकीद और अकरबा से हुस्न सलूक, ये क्यों हमने तफसीर में इसमें डाल दिया? चले पढ़ लेता हूँ मैं, थोड़ा बहुत टाइम है। सिला रहमी की ताकीद और अकरबा से हुस्न सलूक, इस आयत में फासिकों की पूरी तारीफ बयान कर दी। यानी एक एक तो अल्लाह से किए हुए अहद अलस्तु बिरब्बिकुम को तोड़ देते हैं, जो ये था कि हम सिर्फ अल्लाह ही की बंदगी करेंगे। और दूसरे जिन जिन चीज़ों बिलखुसूस रिश्ते नातों को मिलाए रखने का हुक्म अल्लाह ताला ने दिया था, वो रिश्ता तोड़ देते हैं। आपको पता है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस पाक में फरमाया, छोटी सी हदीस पाक है बिल्कुल, कि ला यदखुलुल जन्नता कातिउन, जो कतई ताल्लुक करेंगे वो जन्नत में दाखिल नहीं होंगे। अब देखो यहाँ पे क्या फरमाया उन्होंने, ऐसे किया। पहली किस्म के बंदे अल्लाह के दरमियान ताल्लुक का जिक्र था, दूसरे किस्म में बंदे और बंदे के ताल्लुक का दरमियान ताल्लुक था। अगर इन दोनों किस्म के ताल्लुकात का लिहाज ना रखा जाए तो यहीं से फसाद की जुमला अकसाम पैदा होती है। कुराबतदारी तोड़ना कितना बड़ा गुनाह है, ये जरा हदीस पाक देखिए कि जब अल्लाह ताला ने सारी मखलूक पैदा कर चुका तो रहम मुजस्सम बन के खड़ा हो गया और परवरदिगार रहमान की कमर थाम ली। अब देखें ये हदीस पाक सुने कैसे अजीब तक, कि रहम जो है क्या हो गया, वो मुजस्सम बन के जिस्म के साथ खड़ा हो गया और परवरदिगारम की कमर थाम ली। ये जरा हदीस पाक मुलाहिजा फरमाएगा। अल्लाह ताला ने उससे पूछा कहो क्या बात है? कहने लगा मैं इस बात से तेरी पनाह चाहता हूं कि लोग मुझे काट देंगे, कुराबत का ख्याल नहीं रखेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या तू इस बात पर राजी नहीं कि जो तुझे जोड़ेगा मैं भी उसे जोड़ूंगा, और जो तुझे कता करेगा मैं भी उसे कता करूंगा। रहम कहने लगा परवरदिगार मैं इस पे राजी हूँ। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ऐसा ही होगा। आप समझ रहे हैं बात को, कितनी कितनी कैसी हदीस है ये, डराने वाली हदीस पाक है। आजकल तो अना का मसला बना दिया हम लोग, छोटे छोटे मसाइल होते हैं और हम इससे तोड़ देते हैं। तो ये बिल्कुल ही बिल्कुल सरी खिलाफ वर्जी है अल्लाह ताला के हक की। सैयदना अबू हुरैरा फरमाते हैं कि अगर तुम चाहो तो इस हदीस की तायीद में सूरह मोहम्मद की ये आयत पढ़ लो, फहल असैतुम इन तवल्लैतुम अन तुफसिदू फिल अर्द, तो ये आयत आपने पढ़नी है। अच्छा जी, अल्लाह की किताब से हिदायत पाने के बजाय गुमराह होने वाले फासिकों की तीन सिफात अल्लाह ने फरमाई। कुरान कुरान से कौन गुमराह होता है? देखो, अल्लाह के अहद को तोड़ने वाला, रिश्तेदारी और दूसरे बाहमी ताल्लुकात कता करना और जमीन में फसाद पैदा करना। जैसा कि मुशरिकीन ने इस अहद को तोड़ा अलस्तु बिरब्बिकुम वाला, यहूद नस्वारा ने जो है तोड़ा वो था नबी करीम पे ईमान लाने का, और कुफ्फार कुरैश ने रसूलुल्लाह और मुसलमानों से रिश्तेदारी को कता किया और मुनाफिकीन ने जमीन में फसाद फैलाया। ये तीनों सिफात कुफ्फार के तमाम ग्रोह में पाई जाती है। तो अल्लाह ताला इनको कभी हिदायत नहीं देगा, गुमराही में चले जाएंगे। अच्छा, ये आखिरी आयत ये पढ़ लूँ, ये भी पढ़ लेता हूँ जरा, ये देखिए तीसरी आयत भी देखिएगा। कैफ तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम, तुम कैफा कैसे, कैफा का मतलब होता है कैसा, कैसी, कैसे, हाउ, कैसे। तकफुरूना तुम सब कुफर करते हो, इनकार करते हो, नाशुक्री करते हो, बिल्लाहि अल्लाह की, व कुंतुम अमवातन और तुम सब लोग थे अमवात, मरे हुए थे, फाहियाकुम तो तुम सबको जिंदा किया, सुम्मा युमीतुकुम फिर तुम्हें वो क्या करेगा, मारेगा, सुम्मा युहयीकुम फिर तुम्हें जिंदा करेगा, सुम्मा इलैहि तुरजाऊन फिर उसी की तरफ तुम्हें लौटाया जाएगा। उसी के पास जाना है हमने, सब ने उसी के पास जाना है। ये देखो, कभी कभी आप सोचते हैं कब्र में कैसे गुजरे, कब्र की रात कैसे गुजरेगी, कब्र में क्या होगा। तो ये भी जरा सोचें कि माँ के पेट से, सारे लोग माँ के पेट से आए हुए हैं, माँ के पेट में हमारा क्या हाल था, वहां भी हम जिंदा थे, खुराक भी मिलती थी हमें और हम लोग वहां पे थे। तो अगर आप माँ के पेट में रह सकते हैं इतने सारे जरासीम के साथ और इतने सारे
جو ہے وہ اتنے سارے مادے ہوتے ہیں وہاں پہ، اتنے سارے خون ہوتا ہے، گوشت کے لوتھڑے ہوتے ہیں، وہاں سے اب نکل کے اللہ پاک نے ہمیں زندگی بخشی، تو اس کے بعد اگر ہمیں وہ موت دیتا ہے اور موت کے بعد ہمیں پھر زندہ کرے گا، تو وہ دیکھو نا، ایک ولی اللہ سے کسی نے پوچھا کہ کیا تیاری کی ہے، اس نے کہا کہ حساب کون کرے گا، انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ کرے گا، فرمایا کہ اگر اللہ کرے گا نا تو پھر تو کوئی بات نہیں، پھر تو ہم پاس ہی پاس ہیں سارے، یعنی اللہ کے پاس ہم نے جانا ہے۔ آپ نے دل میں شوق رکھے اللہ کی ملاقات کا، اللہ پاک اس سے بہت ناراض ہوتا ہے، یاد رکھیں، اللہ پاک اس سے بہت ناراض ہوتا ہے، اللہ پاک کہ کوئی اس سے ملاقات کرنے سے کترائے اور کراہت محسوس کرے۔ اللہ پاک کی جناب ملاقات کے لیے ہمیشہ تیار رہیں، اور اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے خواہاں رہیں۔ اتنا جو ہے، اتنا زیادہ دنیا کو پسند کرنا جو ہے نا، یہ ہمارے لیے مومن کے لیے اچھا نہیں ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا جو کوئی بھی ہمارے ملاقات کا خواہاں ہوتا ہے، ہم بھی اس کے ملاقات کے خواہاں ہوتے ہیں، اور جو نہیں آتا یہاں ناپسند کرتا ہے تو ہمیں بھی اس کو ناپسند کرتے ہیں۔ یہ بڑے خطرناک قسم کا ہے، ایک ہے، ذہن میں رکھیے گا یہ والا۔ تو ہمیں اسی کے پاس جانا ہے، ہمیں کیا پریشانی ہے؟ اللہ اکبر۔ تم کس بنیاد پر اللہ کا، یعنی اللہ کی اس قدرت کا کہ وہ تمہیں دوبارہ پیدا کر سکتا ہے، انکار کرتے ہو، جبکہ تم مردہ تھے، یعنی تمہارا وجود ہی نہیں تھا، تو اس نے تمہیں زندگی بخشی، یعنی عدم سے وجود عطا کیا، پھر وہ تمہیں مارتا ہے، موت سے ہمکنار کرتا ہے، پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا، پھر تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے، یعنی حتمی فیصلے کے لیے تمہیں اسی سے رجوع کرنا ہوگا۔ اچھا، میں ذرا اس کو یہاں سے ایک دفعہ دیکھوں۔ اس مقام پر ایک بڑی گہری حکمت اور فلسفے کی بات بیان ہوئی ہے، جو آج نگاہوں سے بالکل اوجھل ہو چکی ہے۔ وہ یہ کہ ہم دنیا میں آنے سے پہلے مردہ تھے۔ اس کی کیا معنی ہے؟ یہ مضمون سورہ غافر، سورہ المومن میں زیادہ وضاحت سے ہے، جو سورہ البقرہ سے پہلے نازل ہو چکی تھی، لہٰذا یہاں اجمالی تذکرہ ہے۔ وہاں اہل جہنم کا قول بئی الفاظ نقل ہوا ہے کہ ربنا امیتنا سنتین و احییتنا سنتین، اے ہمارے رب، تو نے ہمیں 2 مرتبہ موت دی اور 2 مرتبہ ہمیں زندہ کیا، اب ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا ہے، تو اب یہاں سے نکلنے کا بھی کوئی راستہ عطا کر۔ اچھا جی، اس سے یہ حقیقت واضح ہوئی کہ انسان کی تخلیق اول عالم ارواح میں ہوئی، صرف لکھو برا گئی خیال، اور صرف ارواح کی حیثیت سے ہوئی۔ احادیث میں وارد ہے کہ الارواح جنود مجندہ، اللہ، یعنی ارواح جمع شدہ لشکروں کی صورت میں تھی پہلے، ہم لوگ آپس میں رہے ہیں پہلے سے، جو ہماری محبت ہے آپس میں، یہ ہم اصل میں ساتھ ساتھ رہے ہیں ہم پہلے، تو یہ ساری جو ہے وہ لشکروں کی صورت میں ہم لوگ ارواح وہاں رہے ہیں۔ سب کو اللہ تعالیٰ نے ان سے عہد دیا تھا، الست بربکم والا، پھر انہیں سلا دیا۔ یہ گویا پہلی موت تھی جو ہم گزار آئے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ مردہ معدوم نہیں ہوتا، بے جان ہوتا ہے، ایک طرح سے سویا ہوا ہوتا ہے۔ قرآن حکیم میں موت اور نیند کو باہم تشبیہ دی گئی ہے۔ پھر دنیا میں عالم خلق کا مرحلہ آیا، جس میں تناسل کے ذریعے سے اجساد انسانیہ کی تخلیق ہوئی اور ان میں ارواح پونکی گئی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ متفق علیہ حدیث پاک ہے کہ رحم مادر میں جنین جب 4 ماہ کا ہو جاتا ہے، 4 ماہ کا یاد رکھیں احباب، اگر تو آپ لوگوں نے بچے کو ضائع کرنا ہے کسی وجہ سے، جو ڈاکٹر کہے آپ کو کہ ماں کو خطرہ ہے، اور واقعی کوئی آپ کو ریزن، واقعی جینون مسئلہ ہو، بچے کو اگر ضائع کرنا ہے تو 4 ماہ سے پہلے پہلے کرنا ہوتا ہے، 4 ماہ سے 120 دنوں سے پہلے پہلے، بلکہ 2 ماہ سے پہلے پہلے کرنا چاہیے، 50 دن سے پہلے پہلے کرنا چاہیے، ورنہ اس کے بعد نہیں۔ تو دیکھو ارواح پھونکی جاتی ہے، یہ موت ہے پھر، تو اس میں وہ روح لا کر پھونک دی جاتی ہے، اور یہ گویا پہلی مرتبہ کا زندہ کیا جانا ہوگا۔ ہم اس دنیا میں اپنے جسد کے ساتھ زندہ ہو گئے، ہمیں پہلی موت کے نیند سے جگا دیا گیا، اب ہمیں جو موت آئے گی وہ ہماری دوسری موت ہوگی، اور اس کے نتیجے میں ہمیں ہمارا جسد وہیں چلا جائے گا جہاں سے آیا تھا، یعنی مٹی میں، اور ہماری روح بھی جہاں سے آئی تھی وہیں واپس چلی جائے گی۔ یہ فلسفہ حکمت قرآن کا بہت گہرا نقطہ ہے۔ یہ آیت بڑی چھوٹی سی آیت ہے، خوبصورت سی آیت ہے، اس کو پڑھتے رہنا چاہیے ہمیں، اور بڑی شاندار اس میں جو ہے نا ہمیں بتایا گیا ہے۔ ذرا ایک آخری چیز پڑھتا ہوں، بس اس کے بعد چھٹی کرتا ہوں، 2 منٹ رہ گئے، صرف 2 منٹ پڑھتا ہوں۔ توحید اور نبوت کے دلائل اور کفر اور ایمان کی جزا اور سزا کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی خاص اور عام نعمتوں کا اور نعمتوں کی عجیب نشانیوں کا ذکر فرمایا، اور کفر کی خرابی اور برائی کو کافروں کے دلوں میں بٹھانے کے لیے انہیں خطاب کیا کہ تم کس طرح خدا کے منکر ہوتے ہو، حالانکہ تمہارا اپنا حال اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کا تقاضا کرتا ہے۔
गोया तुम बदन में रूह डाले जाने से पहले तमाम मराहिल में मुर्दा थे, यानी कुछ न थे या बेजान चीज जिस्म थे। फिर उसने तुम में रूह डालकर तुम्हें जिंदगी दी। फिर जिंदगी की मुद्दत पूरी होने पर तुम्हें मौत देगा, फिर तुम्हें जिंदा करेगा। इससे या तो कब्र की जिंदगी मुराद है जो सवाल के लिए होगी, या कयामत की। फिर तुम हिसाब और किताब और जजा के लिए उसकी तरफ लौटाए जाओगे। तो अपने उस हाल को जानकर तुम्हारा कुफर करना निहायत अजीब बात है। ये आयत में गौर करें, इस आयत में जरा गौर करें तो हम मुसलमानों के लिए भी इसमें नसीहत है कि हम भी कुछ न थे, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें जिंदगी अता की। जिंदगी गुजारने के लवाजिमात नेमतों से नवाजा, तो उसकी अताओं से फायदा उठाकर उसकी याद से गाफिल होना और नाशुक्री करना और गफलत की जिंदगी गुजारना किसी तरह हमारा शान निशान नहीं है, शायान शान नहीं है। अब देखो, अल्लाह पाक, हम भी ऐसे होते हैं ना, बड़े ही डिप्रेस होते हैं, बिल्कुल खुदकुशी के करीब आते होते हैं। ऐसे जिंदगी में, हर एक की जिंदगी में ऐसे हालात आते हैं। तो अल्लाह पाक हमें जिंदगी दे देता है, वो दुख हमारा चला जाता है और हम फिर से जिंदगी जीने शुरू कर देते हैं। हम लोगों को नाशुक्री जो है ना, ये जेब नहीं देती। और आपको पता है ना कि कुफर के लिए, इनकार के लिए, और कुफर जो है नाशुक्री के लिए एक ही लफ्ज इस्तेमाल होता है, कुफरान नेमत और कुफरान अल्लाह और कुफरान रसूल। यानी किसी चीज का ना मानना, छुपा देना, उसको कुफर कहलाता है। तो हमें नाशुक्री बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। ये ना समझा करें कि ये आयत उनके लिए थी, बल्कि हमारे ऊपर भी आ सकती है और हमें भी गौर व फिक्र का मौका दे रही है कि हम जरा सोचें इस बारे में। तो ये थी हमारी आज की तफसीर, और इंशाल्लाह से फिर आगे जाएंगे इंशाल्लाह। वाह वाह वाह। चलें जी, कोई सवाल तो नहीं है इसमें, कोई बात तो ऐसी नहीं है जिंदगी में, आपको कोई अच्छी सर बात? एक छोटी सी बात है। जय में, हाँ जी प्लीज। हाँ, सर जिस तरह आप कह रहे हैं कि इसमें कहा गया है कि कता ताल्लुकी करना जो है वो हाँ, अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, इसमें अब मेरा सवाल ये है कि एक कता ताल्लुकी तो ये है ना कि आप किसी से बिल्कुल ख़त्म कर दें हर तरह का रिश्ता। हाँ जी हाँ। लेकिन क्या कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कि आपसे रिश्ता ख़त्म नहीं करते, आप उनसे मिलते भी हैं, आप उनसे बात भी बहुत अच्छे तरीके से करते हैं, लेकिन आपके दिल में उनके लिए वो मोहब्बत या वो इज़्ज़त नहीं होती, लेकिन आप सिर्फ़ इसलिए मिल रहे होते हैं क्योंकि आप रिश्ते को चलाना चाहते हैं। तो क्या ये भी कता ताल्लुकी की कोई फ़ॉर्म होगी या अच्छा, देखिए, नहीं ये देखिए, नहीं अब हो? देखिए इसमें एक और चक्कर है। देखिए, दर्जे होते हैं ना, मुख्तलिफ किस्म के दर्जे होते हैं, गुनाहों के भी दर्जे होते हैं और इंसानों के भी दर्जे हैं, कैफियत के भी दर्जे हैं। एक तो ये समझ लें कि रिश्तेदार है कौन से, हमारे असल में पाकिस्तानियों के रिश्तेदार बहुत ज्यादा होते हैं। असल में जो हमारे, जिनका हमारे ऊपर हक है ना, हमारे ऊपर हक है जिनका, जिनके साथ ताल्लुक हमें नहीं तोड़ना चाहिए, उनको जानना चाहिए हमें कि वो कौन लोग हैं जिनका हक हमारे ऊपर है और जिनका हमें ज्यादा ख्याल रखना है। और वो लोग जिनका हमारी जिंदगी में कोई दखल नहीं है, वो हमारे वैसे रिश्तेदार बने हुए हैं, चाचे मामे वैसे बने हुए हैं। तो उनका आपके ऊपर होता ही नहीं है, आप ऐसे ही खुद को ऐसे ही ना तकलीफ देते रहते हैं और उनके ताल्लुक की, और वो नखरे करते रहते हैं, अच्छा अब हम कौन हो गए हैं, अच्छा अब हम ये हो गए हैं, अच्छा अब हमें दावत ही नहीं दी। तो ये वो लोग, उन लोगों को साइड पे करो, उसकी जरूरत ही कोई नहीं है, आपसे कोई नहीं पूछा जाएगा उसके बारे में, साइड पे रहें उनको। दूसरा ये है कि ये जो ताल्लुक है ना, ये देखो, हमें जो जो चीज़ें मोमिन पे हक है, 5 चीज़ें रसूलुल्लाह साहब ने फरमाई हैं कि क्या हुकूक है मोमिन के मोमिन पे। अगर आप वो कर लेते हैं, 5 चीज़ें कर रही हैं, तो बस काफ़ी है। बात समझ रहे हैं कि आपको ये भी बताना चाहिए कि कितना हक है। ऐसा तो नहीं है ना कि आप हिंदवाना तरबूज लेके जाएँ तो वो कहें नहीं मुझे खरबूजा चाहिए, और आप कहें अच्छा ये तो मेरा हक अदा ही नहीं किया, ये क्या बनेगा, अब मेरा क्या बनेगा? ऐसा नहीं होता। इसलिए आपको 2 चीज़ें बता के जा रहा हूँ। एक तो ये है कि आपने समझना है कि मेरे रिश्तेदार कौन हैं, कौन-कौन है जिनका मेरे ऊपर हक है। वो मैं आपको बताता हूँ कि वो अरहाम है, रहम रहम वाले हैं। कौन-सी रहम है, किसकी रहम है? जिसके पैदा किए हुए जो लोग हैं, वो तुम्हारे रिश्तेदार कहलाते हैं। वो ज़रा आपने, मैं आपको भेजता हूँ फिर, अभी ये टाइम नहीं है। और दूसरा ये है कि आपने ये देखना है कि जो हुकूक की बात हो रही है कि मैंने जिसको पूरा करना है, जिसको रिश्तेदारी कहेंगे, ताल्लुक कहेंगे, वो क्या-क्या है? वो देखना है हमें कि वो क्या-क्या है, ठीक है? ये आपने सवाल छोड़ देना है इंशाल्लाह, और फिर हम आके ना कल दोबारा इसको देखेंगे, ठीक है? मैं आपको दोबारा बताऊँगा। ये बहुत जी सर, अहम है, थैंक यू। इससे हमारी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी, बहुत आसान हो जाएगी। हमने पता नहीं क्या-क्या बना दिया। इंशाअल्लाह। चलें, अब आप बहुत शुक्रिया, सलामत रहें, अपना ख़्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम। व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।